इंडिया में मरती हुई मुसलमान लड़की ने ऐसा क्या किया कि हिंदू डॉक्टर्स भी मुसलमान हो गए। भारत की एक लड़की का अजीब किस्सा जो कि मौत के बिस्तर पर थी। उस लड़की ने ऐसा क्या किया कि वहां मौजूद डॉक्टर्स ने इस्लाम कबूल कर लिया। एक ऐसा किस्सा जो आपका ईमान ताजा कर देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए किस्सा लेकर आए हैं एक मुसलमान लड़की का। भारत में एक मुसलमान लड़की ने मरते हुए हिंदू डॉक्टर के कान में ऐसा क्या कहा कि तमाम हिंदू डॉक्टर सजदे में गिर गए और इस्लाम कबूल कर लिया। इस वाकये की तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, ये वाकया साइमा नामी एक लड़की का है जिसकी उम्र 16 साल थी। ये भारत की रियासत आंध्र प्रदेश की रिहायशी थी। उसने एक मुस्लिम घराने में आंख खोली। उसके वालिद इमाम मस्जिद थे और वालदा इंतहाई नेक खातून थी। मजहबी घराना होने की वजह से बचपन ही से साइमा दीन की जानिब रागिब हो चुकी थी। यहाँ तक कि महज 10 साल की उम्र तक पहुंचते ही उसने कुरान करीम हिफ्ज भी कर लिया था। इसके साथ साथ साइमा इस्लामी कुतुब का मुतालिया करती रहती थी। उसे दीनी तालीम पर काफी अबूर हासिल हो चुका था और ये अपने स्कूल में अक्सर इस्लामी सरगर्मियों में भी हिस्सा लेती रहती थी। यही वजह थी कि इसे पूरा स्कूल अच्छी तालबा के तौर पर जानता था। एक बार जब वो स्कूल से घर लौटी तो उसने अपनी वालदा से पेट दर्द की शिकायत की, जिस पर साइमा की वालदा ने उसे घर में पड़ी पेट की दर्द की दवा खिला दी। वक्ती तौर पर तो उस दवाई से साइमा के पेट का दर्द को आराम मिला और वो अपनी पढ़ाई में मसरूफ हो गई। चंद दिन मजीद गुजरे तो एक बार फिर से साइमा के पेट में दर्द उठा, मगर इस बार उस दर्द की शिद्दत नाकाबिले बर्दाश्त थी। साइमा ने अपनी वालदा को इस सूरत हाल से आगाह किया, जिस पर उसकी वालदा ने फौरी चेकअप करवाने का फैसला किया। साइमा अपने वालिदैन के हमरा भारत के मशहूर अस्पताल पहुंची, जिसके बाद डॉक्टर्स ने उसका मुआयना किया और जो खबर डॉक्टर्स ने दी वो वाकई हैरान कुन थी। डॉक्टर्स ने बताया कि साइमा के पूरे जिस्म में ब्लड कैंसर फैल चुका है। डॉक्टर्स की टीम के मुताबिक साइमा ज्यादा से ज्यादा 3 माह ही जिंदा रह सकती थी। यह खबर तो जैसे साइमा और उसके वालिदैन पर बिजली बनकर गिरी। सभी ये सोच रहे थे कि आखिर साइमा को यह बीमारी कैसे लग गई। खैर, डॉक्टर्स की हिदायत के मुताबिक साइमा को अस्पताल में ही रखा जाना था, क्योंकि कैंसर उस स्टेज पर पहुंच चुका था कि किसी वक्त भी हालात बिगड़ सकते थे। डॉक्टर्स ने साइमा के वालिदैन से कहा कि हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि किसी तरह से साइमा को इस कैंसर से निजात दिलवा सकें। इसके लिए साइमा को 3 महीनों तक अस्पताल में रखा जाना था। साइमा के वालिदैन ने हामी भर ली और इलाज के लिए रकम का बंदोबस्त भी कर लिया। साइमा भी सूरत हाल से परेशान थी, ताहम उसने इंतहाई हिम्मत और समझदारी से काम लेते हुए अपने वालिदैन को हौसला दिया और कहा कि हमारा रब बीमारी से इंसान को आजमाता है कि वो इंसान रब का कितना शुक्रगुजार है। ये हमारी भी आजमाइश है। ये सुनकर साइमा के वालिदैन भी अपनी बेटी की इस हिम्मत पर फख्र महसूस करने लगे। दूसरी जानिब अस्पताल इंतजामिया ने काबिल डॉक्टर्स की एक टीम तश्कील दी, जिसे दिन रात के मुख्तलिफ औकात में साइमा का इलाज करना था। उस टीम में शामिल तमाम डॉक्टर्स हिंदू थे और उन्हें एक ऐसी मुस्लिम लड़की का इलाज करना था जो कैंसर के आखिरी स्टेज पर थी। बहरहाल तमाम तैयारियों के बाद डॉक्टर्स ने साइमा का इलाज शुरू किया। साइमा का इलाज करने वाली इस टीम के सरबराह डॉक्टर देव आनंद थे। वो बाकायदगी से साइमा का चेकअप करते और दीगर डॉक्टर्स को हिदायत देते कि अब आगे क्या करना है। दोस्तों, कैंसर से लड़ने वाली साइमा, जो कि शदीद अजियत में मुब्तला थी, वो दिन रात रब से दुआ करती कि ऐ मेरे अल्लाह, मुझे इस बीमारी से निजात अता कर। एक दिन डॉक्टर देव आनंद सुबह के वक्त साइमा का चेकअप करने आए तो उन्होंने महसूस किया कि साइमा बड़ी तरन्नुम के साथ कुछ पढ़ रही है और उसका चेहरा इंतहाई पुरसुकून है, जैसे उसे कोई बीमारी ही ना हो। ये देखकर डॉक्टर देव आनंद बहुत हैरान हुए। उन्होंने साइमा से पूछा, साइमा बेटी, तुम ऐसा क्या पढ़ रही हो कि जिसकी वजह से तुम्हारे चेहरे पर पुरसुकून और इत्मीनान है। जिस पर साइमा ने डॉक्टर देव आनंद को बताया कि वो कुरान करीम की तिलावत कर रही है। जिस पर डॉक्टर देव आनंद ने साइमा से पूछा कि कुरान करीम मुसलमानों की मजहबी किताब है, मगर इसके पढ़ने से क्या फायदे हासिल होते हैं। जिस पर साइमा ने कहा कि डॉक्टर साहब, ये कलाम इलाही है और इसमें इतनी तासीर है कि अगर नेक नियति के साथ इसे पढ़ा जाए तो इंसान के बिगड़े काम भी बन जाते हैं, बीमारियां दूर हो जाती हैं और इंसान को ज़हनी, क़ल्बी और रूहानी सुकून नसीब होता है। डॉक्टर देव आनंद ने साइमा की यकीन और ईमान को देखा तो उससे रहा ना गया। उसने साइमा से कहा कि क्या वो मुझे कुरान करीम गिफ्ट कर सकती है ताकि वो भी इसके मुताले से खुद को सुकून दे सकें। जिस पर साइमा ने घर से कुरान करीम मंगवा कर डॉक्टर देव आनंद को दे दिया।
دوستو اب یہ معمول بن گیا کہ جب بھی ڈاکٹر دیو آنند سائمہ کا چیک اپ کرنے آتے تو وہ قرآن کریم کی کسی نہ کسی آیت کا مفہوم اور معنی سائمہ سے پوچھتے، جس پر سائمہ انہیں تفصیل سے بتاتی کہ فلاں آیت میں کیا حکم ہوا اور اللہ انسانوں سے کیا فرماتا ہے۔ رفتہ رفتہ ڈاکٹر دیو آنند کو معلوم ہوتا چلا گیا کہ دین اسلام ہی سچا دین ہے، باقی ادیان اسلام کے آنے کے بعد منسوخ ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر دیو آنند کے دل کی دنیا بدل چکی تھی۔ انہوں نے پکا ارادہ کر لیا کہ وہ جلدی سب کے سامنے اسلام قبول کر لیں گے۔ ایک دن جب وہ سائمہ کا چیک اپ کرنے کے لیے آئے تو انہوں نے معمول کے مطابق ایک آیت سے متعلق دریافت کیا، جس پر سائمہ نے ترجمہ کرتے ہوئے بتایا کہ اللہ فرماتا ہے زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، دنیا کی ہر چیز کو فنا ہے، یعنی ایک دن دنیا کی ہر چیز فنا ہو جائے گی سوائے اللہ رب العزت کی ذات اقدس کے۔ سائمہ نے یہ کلمات ادا کیے ہی تھے کہ اس کی روح پرواز کر گئی۔ ڈاکٹر دیو آنند مزید حیران ہوئے اور انہیں یقین ہو چکا تھا کہ اللہ انہیں سیدھی راہ دکھانا چاہتا ہے اور اس بچی کی مدد سے اللہ نے اسے دین اسلام سے قربت نصیب فرمائی۔ یہ سوچتے ہی ڈاکٹر دیو آنند نے پوری ٹیم کو اکٹھا کیا اور سارا ماجرا بیان کرتے ہوئے اسلام قبول کر لیا، اور ان کے دیگر کئی ساتھی بھی اس واقعے سے متاثر ہوئے اور انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ سبحان اللہ۔ دوستو بے شک قرآن مجید ایک انقلابی کتاب ہے اور اس کتاب کی ایک الگ ہی تاثیر ہے۔ جنہوں نے بھی اس کتاب کو پڑھا سنا تو ان کے دل کی دنیا ہی بدل گئی، یہاں تک کہ اگر کسی کافر نے بھی قرآن کو سنا تو اس سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ بیشتر نے تو صرف قرآن سن کر ہی اسلام قبول کر لیا، جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبول اسلام سے قبل اسلام کے مخالف تھے، مگر جب انہوں نے قرآن سنا تو فوراً مشرف با اسلام ہو گئے۔ حبشہ کا بادشاہ نجاشی عیسائی تھا، مگر مکہ کے مظلوم مسلمان ہجرت کر کے حبشہ گئے، انہیں وہاں پناہ ملی۔ بالآخر مکہ کے کافروں نے بادشاہ سے ملاقات کی اور مسلمانوں کو مکہ واپس کرنے کی ڈیمانڈ کی تو دربار میں مسلمانوں کو طلب کیا گیا۔ بادشاہ کے دربار میں بات چیت کرنے کے لیے حضرت جعفر تیار کھڑے ہوئے اور اسلام کی بہترین نمائندگی کی۔ انہوں نے سورہ مریم کی ابتدائی آیات تلاوت فرمائی۔ بادشاہ کافر تھا مگر قرآن سن کر رونے لگا اور پھر مسلمان ہو گیا۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف سے جب واپس ہوئے اور وادی نخلا میں نماز پڑھ رہے تھے اور قرآن پڑھ رہے تھے، اسی درمیان جنوں کی جماعت تشریف لائی اور قرآن سن کر مسلمان ہو گئی۔ حضرت ثمامہ بن اسال کے قبول اسلام کا واقعہ بڑا دلچسپ ہے۔ المختصر یہ بیچارے مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو مسجد نبوی کے ستون میں 3 روز تک باندھے رکھا۔ یہ نماز کی عبادت، قرآن کریم کی تلاوت، صحابہ کرام کے اچھے سلوک اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق سے اس قدر متاثر ہوئے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں آزاد کر دیا تو مدینہ سے واپس ہونے سے پہلے ہی غسل کر کے مسلمان ہو گئے۔ اس کے علاوہ حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدر میں گرفتار ہوئے۔ پہلے ہی کافر تھے، مسلمانوں سے لڑنے کے لیے بدر تشریف لائے تھے۔ بہرحال انہیں قیدی بنا کر مدینہ لایا گیا۔ کچھ دنوں بعد ایک روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ طور کی تلاوت کی، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم طور کی آیت نمبر 35 پر پہنچے، جس کا ترجمہ یوں ہے کہ کیا وہ بغیر کسی خالق کے پیدا ہو گئے؟ جب وہ خود خالق ہیں، تو جبیر بن مطعم کہتے ہیں کہ قریب تھا کہ میرا دل پھٹ جاتا، یعنی میں بے قابو ہو چکا تھا۔ پھر وہ اسی آیت کی وجہ سے مسلمان ہو گئے۔ دوستو تاریخ اسلام ایسے کئی واقعات سے بھری پڑی ہے جس میں لوگوں نے قرآن سن کر اور اس سے متاثر ہو کر اسلام قبول کیا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔